अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? अल्लाह का नाम लेकर अपनी आज की क्लास को शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु तआला हम्दन तरीक़ती बिजलालुहु व जमालुहु व कमालुहु व अज़ीमुस सुल्तान व नस्तईनुहु व नस्तहदी व नतूबु इलैहि व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्न नबियना व हबीबना मुहम्मद रसूलुल्लाह इमामुल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा थब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरत अत-तकासुर को हम शुरू करते हुए 3 सेशंस अपने कंप्लीट कर चुके हैं। आज जिस जगह से मैं इस स्टडी को स्टार्ट करूंगी वो हम सूरत में डिस्कस की जाने वाली कुछ थीम्स को देखेंगे। अगर आप बहुत भी कट डाउन करके बुलेट पॉइंट्स के अंदर इस सूरत में मिलने वाली मेजर थीम्स को देखें या आप मेजर मौज़ूआत को देखें तो 6 टॉपिक्स आपको बहुत क्लैरिटी के साथ इस सूरत के अंदर थीमेटिक स्टडी में मिलते हैं। नंबर 1, ये वो सूरत है जो इंसान को गफलत से जगाने के लिए एक बहुत स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट रखती है। यानी आप ये कह सकती हैं कि जो कुरान की सिफत है ज़िक्रा होने की, रिमाइंडर होने की, वो आपको इस छोटी सी सूरत के जो चंद अल्फाज हैं, जो चंद आयात हैं, उनमें प्रोमिनेंटली नजर आती है। सो नंबर 1, ये सूरत इंसान के लिए एक बेहतरीन रिमाइंडर है उसकी गफलत से उसको निकालने के लिए। नंबर 2, जब थीमेटिक स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से आप सूरत अत-तकासुर को देखते हैं तो ये वो सूरत है जो वाज़े करती है कि इंसान की सोच उसके अमल पर इम्पैक्ट करती है। हम ये समझें कि हम सोचते सारा दिन कुछ और रहें और अमल हम कुछ और करते रहें, दिस इज़ नॉट द पॉसिबिलिटी। इंसान जैसा सोचता रहता है, अल्टीमेटली वैसा ही अमलन बन जाता है। तो ये वो सूरत है जो इंसान को याद कराती है कि इसके जो आमाल हैं, वो इसकी सोच पर डिपेंडेंट है। सो दिस इज़ द सेकंड पॉइंट इन थीमेटिक स्टडी। थर्ड पॉइंट इन थीमेटिक स्टडी जब आप सूरत के मौज़ूआत देखते हैं, तो जो स्कॉलर इसका तीसरा पॉइंट बताते हैं, वो ये कि वो कहते हैं सूरत अत-तकासुर वो सूरत है, जो इंसान को याद कराती है कि इसके आमाल मामूली शय नहीं हैं। इट्स नॉट लाइक कि मेरी मर्ज़ी मैं जो मर्ज़ी करती रहूँ, मेरी मर्ज़ी मैं जैसे मर्ज़ी ज़िंदगी गुज़ारूँ। इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं मिसाल के तौर पर स्विमिंग करूँ या मैं हॉर्स राइडिंग करूँ या मैं मिसाल के तौर पर मॉडलिंग करूँ या मैं जो हूँ वो मदरसे में एक तालिबा बन जाऊँ, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? इट डज़ इम्पैक्ट। सो नंबर 3 पॉइंट जो है वो ये कि सूरत अत-तकासुर इंसान को याद कराती है कि इंसान के आमाल मामूली नहीं हैं, उसको सोच समझ कर करने होते हैं। क्यों? इसलिए कि वो अकाउंटेबल है। वो ज़िंदगी में जो फ़ैसले करेगा, वो जो आमाल करेगा, उसका जवाबदेह होगा क़यामत के दिन। फोर्थ पॉइंट थीमेटिक स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप इस सूरत को देखती हैं तो स्कॉलर्स बताते हैं कि ये वो सूरत है जो जहां हमें हमारे सोच और आमाल का ताल्लुक वाज़े करती है। वहां पर ये सूरत ये भी बताती है कि इंसान और इल्म का कितना गहरा रिश्ता है। तो आप सूरत तकासुर से ये भी सीखती हैं कि इल्म और इंसान साथ-साथ चलते हैं और डेफिनेटली ये इल्म जो है, ये इल्मुल वही की बात है।
اس لیے آپ سورۃ تکاثر میں بار بار تعلمون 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 کی تکرار دیکھیں گی. یعنی کہ فورتھ پوائنٹ یہ ہے کہ سورۃ التکاثر کے تھرو بتا دیا گیا ہے کہ کتنا علم ضروری ہے انسان کے لیے. ففتھ پوائنٹ اسکالرس مینشن کرتے ہیں کہ سورۃ التکاثر کی تھیمز کو اگر دیکھا جائے تو اس سورت میں آخرت کی بہت اسٹرانگ یاد دہانی کرائی گئی ہے. یعنی کہ صرف زندگی میں غفلت سے نہیں نکالتی بلکہ یہ آخرت کی بھی بہت اسٹرانگ یاد دہانی کراتی ہے. سو اٹس اے گڈ سورہ for the reminder of life after death. جہاں یہ ہمیں اس دنیا کی غفلت سے نکالتی ہے، جہاں یہ ہمیں آخرت کا احساس دلاتی ہے. اسی ففتھ پوائنٹ میں یاد رکھیے کہ دنیا کی زندگی کی حقیقت کھولنے والی صورت ہے، قبر کا ذکر بتانے والی صورت ہے، آخرت کے کنیکشنز کو ری وائر کرنے والی صورت ہے. اس لیے کہ موت کے بعد ہمارا کیا انجام ہوگا وہ یہ صورت بتا دیتی ہے. سکسth اینڈ دا فائنل پوائنٹ، جب آپ تھیمز کے پوائنٹ آف ویو سے سورۃ التکاثر کو دیکھتے ہیں تو اسکالرز کہتے ہیں کہ سورۃ التکاثر اصل میں عقل رکھنے والوں کو، سوچنے سمجھنے والوں کو یہ بتاتی ہے کہ آخر یہ جو قرآن بار بار کہتا ہے کہ جہنم ہے، آگ ہے، جہنم میں لوگ ہوں گے، اس آگ میں انسانوں کو ڈالا جائے گا. تو اسکالرز کے مطابق سورۃ التکاثر لاجیکل ریزننگ دیتی ہے ہر سوچنے والے کو کہ کیوں لوگ آخر آگ میں اینڈ اپ ہوں گے، کیوں لوگ آخر آگ میں جائیں گے یا جہنم میں جائیں گے. The reason which سورۃ التکاثر actually gives وہ یہ ہے کہ جب انسان دنیا میں کھو جاتا ہے اور اس مقصد سے غافل ہو جاتا ہے جس کے لیے وہ کریٹ کیا گیا ہے، then they end up in hellfire. تو تھیمیٹک اسٹڈی کو جب دیکھا جاتا ہے اور جن اسکالرز نے تفاسیر میں تھیمیٹک پوائنٹ آف ویوز بیان کیے ہیں، یہ 6 میجر پوائنٹ آپ کو مل جاتے ہیں. پھر فردر آگے ہر پوائنٹ کی کلاسیفیکیشن بھی جو ہے وہ تھیمز کے پوائنٹ آف ویو سے کی جا سکتی ہے. لیکن میری خواہش تھی کہ کم سے کم یہ 4-6 پوائنٹ جو ہیں یہ ہمارے سامنے اس صورت کو شروع کرنے سے پہلے جو ہیں وہ شروع میں ہی رہیں تاکہ ہم کسی بھی صورت میں کوئی اچھا پوائنٹ اپنا مس نہ کریں. اب آگے بڑھتے ہیں نیکسٹ ایکسپلینیشن آف ٹوڈیز سیشن. آج ہم تھیمز کو پوائنٹس میں ڈسکس کرنے کے بعد جب آگے بڑھ رہے ہیں تو اب جو میرا ٹاپک ہے وہ آیت نمبر 1 سے ہی کنیکٹڈ ہے. یعنی اب ہم آیت نمبر 1 کو شروع کرنے جا رہے ہیں اور ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے ظاہر ہے آیت کمپلیٹ نہیں ہوگی اور ہم جلد بازی میں یہاں پڑھنے بیٹھے نہیں ہیں، اور میرا خیال ہے کہ آپ میں سے زیادہ تر بہنیں یہی چاہتی ہیں کہ یہ سلسلہ جاری رہے. یہ تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کتنا اللہ تعالیٰ نے ہم سے کام لینا ہے، لیکن یہ کہ قرآن کی تعلیمات کو حاصل کرنے کے لیے، اسلام کو سمجھنے کے لیے کبھی بھی انسان جلد بازی میں نہیں سیکھ سکتا ہے. یہ وہ مرحلے ہیں جس میں جتنا آہستگی کے ساتھ ہم گزرتے ہیں، جتنا سوچ اور بچار کے ساتھ ہم اس پر وقت گزارتے ہیں، اتنا یہ ہماری شخصیت کا حصہ بنتا ہے. تو اللہ کا نام لے کر ہم سورۃ التکاثر کی پہلی آیت بھی شروع کر رہے ہیں اور آج ہمارا ٹاپک ہے انٹرٹینمنٹ اور مینیپولیشن. آپ کو ٹاپک سے ہی اندازہ ہو رہا ہوگا ماشاءاللہ آپ لوگ قرآن سے جڑی ہوئی خواتین ہیں، اور سورۃ التکاثر ان صورتوں میں سے صورت ہے جو امہ پارہ کی اس پورشن میں آتی ہے جو ہم سب کو الحمدللہ قیام کے پوائنٹ آف ویو سے حفظ بھی ہیں اور مور اور لیس اللہ کی رحمت سے ہم اس کا ترجمہ بھی جانتے ہیں. سو شروع ہوتی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر، غفلت میں ڈالے رکھا تم کو زیادہ سے زیادہ کی طلب نے. یہ جو ترجمہ اردو کا میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، دس از ایکچولی دا ایزیسٹ ٹرانسلیشن جو ہم کرسپ انداز میں اپنے اس ترجمے کے پوائنٹ آف ویو سے اردو میں سامنے رکھ سکتے ہیں. ادروائز ہم یہ بات جانتے ہیں کہ عربی زبان کی گہرائی ترجمے میں کبھی بھی ریفلیکٹ نہیں کر سکتی، اور وہ ہمیں انشاءاللہ ان ڈیپتھ اسٹڈی سے اندازہ ہو جائے گا. الہاکم التکاثر، غفلت میں ڈالے رکھا تم کو زیادہ سے زیادہ کی طلب نے. Now from here I will start my topic entertainment اور manipulation، اور آپ کو خود انشاءاللہ ہر بات دوسری بات سے کنیکٹڈ
اور اسٹرانگلی کنیکٹڈ نظر آئے گی. ہم فوکس کریں گے آج پہلے لفظ پر جو اس آیت میں آیا ہے اللہ. اللہ کو اگر آپ کم سے علیحدہ کر دیں بیکاز کم اس کے ساتھ ایک پروناؤن اٹیچ ہے. اللہ عربی زبان میں یہ یہاں پر فعل ماضی کے طور پر آیا ہے جو بنا ہے لہون سے. لہون لام ہا بٹرفلائی ہا واو اس کے روٹ ورڈز ہیں لام ہا واو. یہ بنتا ہے لفظ لہون سے اللہ یلہی الہا. آپ میں سے جن بہنوں کو عربی گرامر یا تو آتی ہے یا آپ کہیں سیکھ رہی ہیں یا ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ خواتین یہاں پر میری ہی تحصیل النحو کی اسٹوڈنٹس ہوں تو انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم اس سٹیج پر بھی پہنچ جائیں گے جب ہم صرف کے اس پیٹرن کو سمجھ لیں گے. اینی ہاؤ الہا ایک پورا لفظ ہے عربی زبان کا. کم کو علیحدہ کر دیجئے. الہا لام ہا واو سے بنا ہے. جو سٹارٹنگ ورڈز اس کا ہے جہاں سے یہ ڈیرائیو ہوا ہے وہ لفظ ہے اسم لہون لام ہا واو دو پیش. آگے اس کے فارمز بنتے ہیں اللہ یلہی الہا. کیا مطلب ہوتا ہے اللہ کا یا لہون کا؟ لیٹس فوکس آن لہون. لہون کا اگر آپ بالکل اسٹریٹ فارورڈ ایک ٹرانسلیشن کریں جس کو آپ انگریزی زبان میں کرتے ہیں تو ہوتا ہے کائنڈ آف انٹرٹینمنٹ. اٹس ناٹ ایکچولی ہولسٹیکلی صرف انٹرٹینمنٹ بلکہ ابھی آپ صرف اس کو اتنا سمجھیں انٹرٹینمنٹ کی ایک کیٹیگری. کون سی کیٹیگری؟ ابھی ہم جیسے ہی میننگز میں ڈائیو کریں گے ہمیں اور انشاءاللہ سمجھ آنا شروع ہو جائے گا. مطلب انٹرٹینمنٹ کیسی انٹرٹینمنٹ؟ وہ انٹرٹینمنٹ لہون ہوتی ہے جو آپ کو آپ کے بڑے مقاصد سے یا زندگی کے مقصد سے یا آپ کے فرائض سے ڈسٹریکٹ کر دیتی ہے. سو دس از ون لائنر ڈیفینیشن آف لہون ان عربک لینگویج جس سے الہا بنا ہے. کیا ڈیفینیشن ہے لہون؟ کوئی بھی ایسی انٹرٹینمنٹ جو آپ کو فرائض یا بڑے مقاصد سے ڈسٹریکٹ کر دے. امام حسن البصری کے مطابق لہون ایسی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے جو انسان کو اللہ کی عبادت سے اپنے رشتے نبھانے سے ایک اچھا انسان بننے سے اللہ کا ذکر کرنے سے پروڈکٹیو مفید کاموں میں خود کو انوالو رکھنے سے ڈسٹریکٹ کرتے ہیں. صحیح؟ سو وہ انٹرٹینمنٹ اٹس اے اسپیسیفک کائنڈ آف این انٹرٹینمنٹ. اٹس ناٹ ایوری انٹرٹینمنٹ. اٹس اے کائنڈ آف این انٹرٹینمنٹ جو آپ کو اللہ کی عبادت سے اللہ کے ذکر سے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رسپانسبلٹی سے آس پاس موجود انسانوں کے حق ادا کرنے سے اور دنیا میں کنسٹرکٹیو کام کرنے سے ڈسٹریکٹ کر دے. اس کو عربی زبان میں لہون کہتے ہیں. اب اسی پوائنٹ پر ایک بڑا اہم ایک آئی کین سے نقطہ ہے اور یو کین سے کہ اسی موقع پر دو ٹرمینالوجیز کو سمجھ لینا بہت فائدہ دیتا ہے بیکاز الحمدللہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم ہر کلاس سے نہ صرف اپنے ذہن میں بہت سے علم کے دروازے کھولیں سمجھ کے دروازے کھولیں بلکہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم بہت سی کنفیوژنس کو بھی دور کر دیں. ظاہر ہے علم انسان اس لیے حاصل کرتے تاکہ اس کی جہالت ختم ہو اور جہالت آپ کو ہو سکتا ہے آپ بہت بڑے ڈگری ہولڈرز ہوں اینڈ سائملٹینیسلی دیر از اے پاسبلٹی کہ ہم جو ہیں وہ دین کے معاملے میں کسی ایک ایسپیکٹ میں کمپلیٹلی جاہل ہوں. سو جاہل ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سمپل اگنورنٹ. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا علم ہماری اگنورنس کو دور کر دے. تو دو الفاظ آپ اس وقت سمجھ لیں گی تو آپ کو بڑی اچھی طرح سے وہ باتیں آگے کی سمجھ آئیں گی جو میں کرنے آپ سے جا رہی ہوں. عربی زبان میں دو ملتے جلتے الفاظ ہیں. ایک ابھی آپ نے دیکھا لہون جو میں نے آپ کو بائی ڈیفینیشن بتا دیا کہ ایسے انٹرٹینمنٹ جو آپ کو قیمتی مقاصد سے گرینڈ پرپس سے اللہ کی عبادت سے یا فرائض سے روک لیں. اس سے ملتا جلتا عربی زبان میں ایک اور لفظ آتا ہے جو قرآن میں بھی آتا ہے اور وہ لفظ ہے لغون. لام غین واو یعنی کہ اگر آپ ورڈ پیٹرن دیکھیں تو لغون میں لام ہ واو اور لغون میں
لام غین واو، صرف سینٹر لیٹر جو ہے وہ تبدیل ہے. لغون جس کو آپ کہتی ہیں لغو ایکٹیویٹیز، یہ لغو کام کیا ہوتے ہیں؟ عربی زبان کے مطابق لغو کام وہ ہوتے ہیں جو بے فائدہ کام ہوتے ہیں، یعنی جن کو آپ کہتے ہیں یوز لیس ایکٹیویٹیز، جو انسان کو نہ فائدہ دیتی ہیں، جو نہ انسان کا آخرت میں نقصان کرتی ہیں. ٹو سم ایکسٹینٹ لغون وہ کام ہوتے ہیں. یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ اگر جو اب ہمارے لائف سٹائلز ہیں، ہم میں سے بہت سو کے جو لائف سٹائلز ہیں، جی قرآن سے جڑے ہوئے لوگوں کے جو لائف سٹائلز ہیں، ہم باہر کی اس وقت دنیا کی تو بات ہی نہیں کر رہے، ہماری بہت سی ایکٹیویٹیز بعض اوقات لغون کی کیٹیگری میں ہوتی ہیں. کیسے؟ جو بظاہر گناہ نہیں ہوتی، لیکن اگر آپ کانسٹینٹلی لغو میں، جس کو آپ لغویات کہتی ہیں، اگر آپ کانسٹینٹلی لغو میں انوالوڈ رہتے ہیں تو کیا نقصان ہوتا ہے؟ کانسٹینٹلی خود کو یوز لیس ایکٹیویٹیز، لغو کاموں میں انوالو رکھنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان کی یہ ایکٹیویٹیز جو لغون تھیں، مطلب یوز لیس تھیں، نہ آپ کو نقصان پہنچا رہی تھیں، نہ آپ کو جو ہے وہ دنیا اور آخرت میں جو تھیں وہ کسی لاس میں لے کر جا رہی تھیں، لیکن کانسٹینٹلی لغو کاموں میں انوالو رہنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان لغو سے لاہون کے سٹیج میں چلا جاتا ہے. دس از دا پوائنٹ ٹو انڈرسٹینڈ. کانسٹینٹلی لغو چیزوں میں انوالو رہنے سے فائنلی انسان لاہو تک چلا جاتا ہے، اور پھر انسان پھر جب لاہون میں آتا ہے تو پھر وقت بھی ضائع کرتا ہے، اپنے مقصد کو بھی بھول جاتا ہے، اور اپنی ذمہ داریاں بھی بھولنے لگ جاتا ہے. تو سٹارٹنگ پوائنٹ غلط اس لیے نہیں کرنا، سٹارٹنگ پوائنٹ اس لیے جو ہے وہ یوز لیس نہیں کرنا. یعنی لاہون میں انوالو ہونے کی شروعات اگر میں آپ سے پوچھوں کہاں سے ہوں گی، تو آپ کا جواب ہوگا لغو ایکٹیویٹی سے. انسان جو ہے نا وہ اوور نائٹ نہ اچھا بنتا ہے، نہ اوور نائٹ برا بنتا ہے. تو کوئی بھی انسان جو اپنی زندگی لاہون میں گزار رہا ہے، جو کمپلیٹلی اپنے اصل مقصد کو بھول گیا ہے، وہ ایک عمل سے ایسا نہیں بنا. اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ لغویات تھے، اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ جو تھے وہ لغو ایکٹیویٹیز تھے. اور یاد رکھیں، بہت سے اسکالرز باتوں کو سمجھاتے ہیں کہ لغو کام وہ ہیں جب آپ ان کو شریعت کے لینس سے دیکھتے ہیں تو ایک طرح سے وہ الاؤڈ ہوتے ہیں، یعنی وہ گناہ نہیں ہوتے، ان ڈائریکٹلی گناہ نہیں ہوتے، ڈائریکٹلی حرام نہیں ہوتے. مثال کے طور پر ہم سب خواتین کا بڑا فیوریٹ سوال، مثال کے طور پہ جو آپ ایک دور میں پاکستانی ڈراما تھا، جیسے ڈراما دیکھنا یا ناولز پڑھنا، یا ناولز کے اندر اب ظاہری بات ہے ہر طرح کا کانٹینٹ ہوتا ہے جس میں سبق بھی دیا جا رہا ہے. اب اس ناول میں ساتھ ساتھ ایک پلاٹ ایسا بنایا گیا ہے کہ ایک لو سٹوری بھی چل رہی ہے، بہت سے لیسنز بھی آ رہے ہیں. اپنی ذات میں لغو جو ہوگا وہ حرام نہیں ہے، وہ گناہ ڈائریکٹلی نہیں ہے، بٹ ٹو انوالو یور سیلف ٹو دس ایکسٹینٹ ان دیز لغویات کہ اب یہ آپ کا زیادہ ٹائم کنزیوم کرنے لگ جائیں، آپ زیادہ اس میں انوالو رہنے لگ جائیں، اتنا کہ اب آپ کا لغو ایکٹیویٹیز کا جو فریم ہے وہ آپ کو لاہون کی طرف لے جائے. یہ بالکل پسندیدہ نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ دوری پہرے بٹھا دیتے ہیں. اسلام بڑا بیلنسڈ لائف سٹائل دیتا ہے، اور اسلام میں قرآن میں جو آیات ہیں نا وہ بہت کلیئر ہیں. ہمارا مسئلہ ہے کہ ہمیں ہماری خواہش ہوتی ہے کہ بس ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ ہو، حلال حرام، الاؤڈ الاؤڈ نہیں ہے، گناہ ثواب. یہ مائنڈ سیٹ آپ کو اور مجھے دوسرے لوگوں کو بعض اوقات سپیس نہیں دینے دیتا. بات سمجھیں قرآن کیا سمجھاتا ہے، اسلام کیا سمجھاتا ہے، کہ اپنے آپ کو یوز لیس ایکٹیویٹیز جو کہ گناہ اور حرام نہیں ہیں، لغو ہیں، اس میں انوالو نہیں کرو. ادروائز اگر تم نے اس میں اپنے آپ کو ٹو مچ انوالو کر لیا تو انسان کو یہی لغو کام جو ہیں ایک وشس سرکل کی طرح لاہو میں لے جاتے ہیں. اور آپ اس کی روح سمجھیں
रूह क्या थी? एक ऐसा काम था जिसके करने में आपको गुनाह नहीं हो रहा था। हुँ? लेकिन अब आप उसमें इतना इन्वॉल्व हो गईं कि वो लहव बन गया और देर नहीं लगेगी इस तरह से इस ट्रांज़िशन में आने की। सूरत अल मोमिनून आयत नंबर 3 हम सब कई मर्तबा सुन चुके, हम सब कई मर्तबा पढ़ते हैं, हमने तिलावत में सुन लिया, वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिदून। वो अल्लाह के नेक बंदे जो जन्नत के वारिस होंगे। सूरत अल मोमिनून के शुरू के 10 आयात जो आपको मिलती हैं, उसमें मोमिन की सिफ़ात आती हैं। वो मोमिनीन जिनको जन्नत विरासत के तौर पर दे दी जाएगी। उन्हीं की खूबी में से एक खूबी अल्लाह ताला ने आयत नंबर 3 में बयान की है। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिदून। ये नेक बंदे वो हैं जिन्होंने लग़व से अपना मुँह फेर लिया। बाज़-औक़ात अक्सर आप में से बहनें, स्टूडेंट्स, बेटियाँ, माएँ, मेरे बराबर की दोस्तें, आप लोग सवाल करती हैं ना, ड्रामा हलाल है कि हराम है? ड्रामा पाकिस्तान का ड्रामा जो बनता है, ये क्या है? या आपके बच्चे अगर टीवी शोज़ देखते हैं, ये क्या है? ये सब लग़व एक्टिविटीज़ हैं और मोमिन की सिफ़त क्या होती है? मोमिन खुद को इन लग़व कामों से दूर रखता है। अब होगा क्या? जितनी आपकी अल्लाह की मोहब्बत बढ़ती जाएगी, आप इस तरह की एक्टिविटीज़ को कम करती जाती हैं। हाँ, ये बात भी याद रखें, दिस इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, वेरी इम्पोर्टेंट। शायद इससे पहले मैंने कभी आप लोगों से इस टॉपिक पर बात नहीं की होगी। क्यों? मैं कुरान की आयत के दायरे के अंदर ही पढ़ाती हूँ। इससे बाहर निकल कर मैं अपनी राय कहीं पर भी नहीं देना चाहती। क्यों? इसलिए कि मेरी ख्वाहिश है और मुझे अंदाज़ा है और मैंने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सीखी है कि आप जब लोगों को दीन की जायज़ ब्रैकेट देते हुए कुरान ही की आयत के थ्रू बात को समझाकर उनमें अल्लाह की मोहब्बत डेवलप करते हैं, वो भागते हैं अल्लाह की फर्माबरदारी करने के लिए। मैंने ऐसे लोग नहीं देखे जिनको आप अल्लाह की मोहब्बत में इन्वॉल्व कर दें और फिर वो अल्लाह की फर्माबरदारी में दौड़े ना हों। इट्स इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल। तो जितना अल्लाह की मोहब्बत बढ़ती जाती है, खुद ब खुद आपकी लव एक्टिविटीज़ कट डाउन होती जाती हैं। याद क्या रखना है कि सबके लिए लव एक्टिविटीज से कितना कट डाउन करना है, कब करना है और किस परसेंटेज में करना है। याद रखें इसके लिए हम हार्ड एंड फास्ट कोई रूल नहीं बना सकते। क्यों? आप कहें क्यों नहीं बना सकते? मैं तो डंडा चलाऊँगी आज से और किसी को ड्रामा नहीं देखने दूँगी घर के अंदर। अब घर में हो सकता है आपकी देवरानी हो, जेठानी हो, अम्मी हो, बहन हो, भाई हो, भाभी हो, सास हो, हाँ, आप कहें अब तो मैंने इन डेप्थ स्टडी सुन ली, ये सब लव काम है और अब कोई नहीं देख सकता। नहीं, इल्म हम हासिल कर रहे हैं। रब की मोहब्बत में हम दौड़ना चाह रहे हैं। उसकी फर्माबरदारी में हम नेकियां थामना चाह रहे हैं। हार्ड एंड फास्ट रूल हम दूसरों पर नहीं लगा सकते। जो इंसान अल्लाह से अपने आप को दूर करेगा, ये स्पेसिफिकली उसका और रब का मामला होगा। इसे समझें। लव से बचने वाले ही डेफिनेटली लाहुन से बचते हैं। और आपने और मैंने बचना है और दूसरों को अल्लाह की मोहब्बत में बढ़ाना है। ये डंडा मार अंदाज जो है ना, ये डंडे मार अंदाज से अगर अगली नस्ल ने दीन सीखना होता तो सीख चुकी होती। हम सब मेजॉरिटी वही माएँ हैं जिन्होंने अपने बच्चों को बचपन से दीन सिखाया है। पर जैसे ही वो अपनी एक मैच्योर एज पर आते हैं, वो दीन छोड़कर भाग जाते हैं। तो ये पॉइंट, ये दीन की खूबसूरती समझें। हाँ, आपने और मैंने लग़वियात से अपने आप को दूर रखना है। क्यों? इसलिए कि हम कुरान पढ़ रहे हैं, हम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं, हम अल्लाह की फर्माबरदारी में भागना चाहते हैं। और अल्लाह ताला ने बहरहाल ये बात बिल्कुल क्लैरिटी से कुरान में मेंशन की है कि लग़वियात ही इंसान को लहव में लेके जाती हैं और लहवुन इंसान को अपनी ज़िंदगी के मकसद से गाफ़िल करता है। आप देखते हैं कुरान में आता है, मुख्तलिफ आयात आपको मिलती हैं, जिसमें आपको मिलता है कि अल्लाह ताला ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो,
لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. یہ تلہی اسی سے بنا ہے، الہا سے، لہون سے بنا ہے، کہ دیکھو تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں. اولاد ہو، دنیا ہو، مال ہو، تجارت ہو، قرآن اس کو لہون کی کیٹیگری میں بھی لے کر جاتا ہے. حالانکہ یہ سب کیا چیزیں ہیں؟ دنیا ہم پر حرام تھوڑی ہے، اولاد حرام تھوڑی ہے، مال حرام تھوڑی ہے، تجارت حرام تھوڑی ہے. جب آپ ان نعمتوں کا بیلنس آؤٹ کریں گی تب یہ لہون بن جائیں گی. سکھانے کا مقصد کیا ہے؟ کہ انسان اپنی زندگی میں جب قرآن سے جڑ جائے تو یہ بات سیکھ لے کہ اللہ کا حکم ماننے کی جب بھی بات آئے گی تو اللہ پہلے، دنیا پیچھے، اللہ پہلے، اولاد پیچھے، اللہ پہلے، مال پیچھے، اللہ پہلے، تجارت پیچھے. اگر تو یہ سیناریو ہے تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ہوں گی، آپ لہون میں پھر بھی انوالو نہیں ہوں گی. صحیح؟ تو ایک میننگز لہون کے بالکل کلیئر ہیں جس کو ہم سیکھتے ہیں، انٹرٹینمنٹ ایسی جو ہمیں ایک بڑے مقصد سے غافل کر دے. لہون کی ایک اور ایکسپلینیشن جو ہم سمجھنے کے پوائنٹ آف ویو سے اس وقت اگر سنیں تو بہت فائدہ دے گی ہمیں، اور وہ کیا کہ وہ ایکٹیویٹیز، جب آپ کہتے ہیں نا کہ لہون وہ ایکٹیویٹیز جس میں آپ انوالو ہو کر وہ بھول جائیں جو بڑا مقصد ہے، تو اس میں یوں سمجھ لیں کہ آپ کو انٹرٹینمنٹ کی باؤنڈریز مل جاتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نہیں کہا گیا کہ انٹرٹینمنٹ ہی پوری کی پوری غلط ہے. لہون عربی زبان کا لفظ ہے ایسی ایکٹیویٹیز جس میں آپ ایسا انوالو ہوں کہ آپ اللہ کو بھول جائیں. تو یہ اسپرٹ ہے، یہ ڈیفینیشن ہے جو قرآن کا یہ مقام سورت التکاثر کا ہمیں ایک ڈیفینیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی کلیئرٹی دیتا ہے. مثال کے طور پر سورت عنکبوت آیت نمبر 64 میں آتا ہے وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. اب وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا کی زندگی کچھ نہیں ہے مگر لہون اور لعبن. تو اب آپ دیکھیں لہون جو سورت تکاثر میں بھی آیا اور لعبن بھی آ گیا، تو آپ کو کنیکشن پتہ چل گیا لہون اور لغون کا. اب آپ کے سامنے ایک اور لفظ آ گیا لعبن، کھیل تماشا جس کو اردو میں کہتے ہیں. لعبن کو بھی سمجھ لیجئے. سو یو ول بی ویری کلیئر دا ڈفرنس بٹوین لہون اور لعبن. آپ کو کنفیوژن نہ ہو اسی لیے میں آپ کے سامنے اس وقت ڈیفینیشنز کو کھول رہی ہوں. دیکھیں لغون وہ کام جن کے کرنے میں یا جن کو سمجھ لیں دیکھنے میں گناہ نہیں تھا اگر وہ شریعت کے دائرے کے اندر تھے، یا جن کو پڑھنے میں گناہ نہیں تھا، لیکن ٹو مچ انوالومنٹ نے اس لغون کو لہون تک پہنچا دیا. Now when you will see the comparison between لہون و لعبن تو اتنا خوبصورت ڈیفینیشن آپ کو عربی زبان کا ملتا ہے. لعب کہتے ہیں وہ کھیل، ایکچولی وہ گیمز جو آپ اپنے لمبس کے ساتھ کھیلتے ہیں. مثال کے طور پہ کرکٹ لعبن کی کیٹیگری میں آئے گا، فٹ بال لعبن کی کیٹیگری میں آئے گا. دا گیمز which we play with our limbs. والی بال لعبن کی کیٹیگری میں آئے گا، ٹینس لعبن کی کیٹیگری میں آئے گا، گولف لعبن کی کیٹیگری میں آئے گا. صحیح؟ سو لعبن وہ سب گیمز ہیں جو ہم اپنی لمبس کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، جس میں ہم فزیکلی انوالو ہوتے ہیں، وہ سب لعبن کے اندر آ جاتے ہیں. اب جب آپ لعبن کے کمپیریزن میں لہون ڈسکرائب کرتے ہیں، سچ اے بیوٹیفل کنیکشن. عربی زبان کہتی ہے لہون وہ انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے جس میں آپ کا دل انوالو ہو جاتا ہے، جہاں آپ کا دل اٹک جاتا ہے. جیسے آپ میں سے وہ بہنیں جن سے ایڈکشن کی حد تک ڈراما اور موویز اور خدا نخواستہ میوزک چھوٹتا نہیں ہے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ چیزیں آپ کے دل سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں، جذبات انوالو ہوتے ہیں. ڈرامہ دیکھتے دیکھتے رو کیوں پڑتے ہیں؟ ہم اتنا انوالو ہو جاتے ہیں، اتنے ایموشنل ہو جاتے ہیں کہ ہر اونچی آواز پر ہمارا دل دہل جائے گا. جہاں کسی عورت کے ساتھ ظلم ہوگا ہماری آنکھوں میں سے ٹپ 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 آنسو بہنے شروع ہو جائیں گے.
جہاں کوئی جو ہے وہ کسی ظلم کا شکار ہوگا، اوپریشن کا شکار ہوگا، وہاں فوراً ہم روحاں سے اور سارا دن بجھے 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 سے رہیں گے۔ یہ کیا بتاتا ہے؟ لاہون کی ایکٹیویٹیز آپ کے دل سے کنیکٹ ہو جاتی ہیں۔ اب آپ کا ڈرامہ دیکھنا، موویز دیکھنا، ٹاک شوز دیکھنا، مارننگ شوز ہوں یا کچھ بھی ہو، واٹ سو ایور، ناول پڑھنا، کچھ بھی، اگر وہ آپ کے دل کو ایسا افیکٹ کر رہا ہے کہ اب آپ اس کی وجہ سے اپنے موڈ سوئنگز بدل رہی ہیں، عبادت میں دل نہیں لگ رہا، اللہ کا ذکر کرنے کا نہ ٹائم مل رہا ہے نہ دل چاہ رہا ہے، اور نہ ہی آپ اپنے فرائض پورے کر پا رہے ہیں، now this is لہون۔ اسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے الحاکم میں بتانا چاہا ہے، اے بندے تمہارے لمز ہی نہیں، تم میں تو اس انٹرٹینمنٹ نے اپنے جذبات کی حد تک، اپنے دل کی حد تک ڈسٹریکٹ کر دیا۔ اور دل مت بھولیں، روح کا مسکن ہے، ایک جو فارمولا دیا جاتا ہے سمجھانے کے پوائنٹ آف ویو سے، جب دل غافل ہو جائے گا تو سوچیں پھر روح کو نرش کرنے کا موقع ہمیں کب ملے گا؟ سورت التکاثر کی پہلی آیت 2 الفاظ ہیں، لیکن اس میں ہماری اصلاح کے اتنے پہلو پوشیدہ ہیں کہ آپ بات کرتے جائیں اور ایسے لگے گا جیسے او مائی گاڈ، ہماری پریشانیوں کا روٹ کاز اس سورت میں بتا دیا گیا ہے۔ یہ سورت قرآن کی 1450 سال پہلے آئی تھی، بٹ ہاؤ امیزنگلی دس از گیونگ سولوشن اینڈ دا ریزن آف مائی ڈسٹربنسز۔ یہ اتنی پرانی صورت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی، اس میں تو آج میری حقیقت کھولی جا رہی ہے۔ یقین جانیے ان 2 الفاظ میں سورت التکاثر کی پہلی آیت کے ہمارے چیلنجز کا ریزن بھی موجود ہے، اور اس صورت میں ان روٹ کازز کا سولوشن بھی موجود ہے۔ اور میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، سولوشن تک آنے کے لیے نا لمبی لسٹ بھی نہیں دی صورت نے، سیدھی سادی بات کی ہے۔ اگر اللہ کا بندہ اللہ کی محبت میں اس سیدھی سادی بات کو پکڑ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، اس پر عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، تو بس سمجھیں آپ اپنی اصلاح کا قدم آج سے، ابھی کلاس ختم ہونے کے بعد سے اٹھا سکتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں اس وقت، میں آپ لوگوں کے کامنٹس نہیں پڑھ رہی ہوں، لیکن اکثر مجھے ہیں ایک میری کیوٹ سی ٹیم ممبر جو مجھے بتاتی رہتی ہیں کہ آپ کے کیا کامنٹس آ رہے ہوتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ ظاہر ہے آپ کے ذہن میں بھی لہون، لغون، لعبن کی ڈیفینیشن سے ہزاروں سوال آپ کے ذہنوں میں اٹھ رہے ہوں گے، یہ کیا، یہ بھی اس میں آئے گا، یہ اس میں آئے گا، یہ اس میں آئے گا، یا آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا کہ اچھا اسلام لہون میں انٹرٹینمنٹ کو کہاں کس لیول تک پلیس کرتا ہے۔ ہاں یقیناً یہ سوالات آنا بالکل جینوین ہے، نارمل ہے، اس دنیا کے اس سٹیج کے اوپر بالکل نیچرل لگتا ہے۔ ہمارے لیے یقیناً یہ سب سے اہم ہے کہ ہم جب کسی ایشو کو جو آج ہم فیس کر رہے ہیں اس کو اینالائز کرنا شروع کریں تو ہمیشہ 2 طرح سے اینالائز کریں۔ دیکھیں بیسیکلی پہلا طریقہ اینالائز کرنے کا تو قرآن اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے۔ there is no doubt in it کہ اگر جو میں جس مسئلے کو آج سالو کرنا چاہ رہی ہوں اس کے بارے میں میرا قرآن کیا کہتا ہے، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں، میرا اسلام کیا کہتا ہے، لیکن ہم جس دنیا کا اب حصہ بن گئے ہیں وہاں ہر چیز کے ساتھ انالیٹیکل اپروچ اٹیچ ہے۔ ہمارا بچہ صرف دینی پرسپیکٹو سے بات کو نہیں سننا چاہتا، ہم خود بھی جس یونیورسٹی کے سسٹم کا بائی پروڈکٹ ہیں، جن سلیبس کو فالو کرتے ہوئے آج ہم زندگیوں میں اس مقام پر کھڑے ہیں، ہمارے اپنے ذہنوں میں بہت سے سوال فلسافیکل لیول سے بھی آ رہے ہوتے ہیں، بہت سے سوال انٹلیکچوئل لیول سے آ رہے ہوتے ہیں، اور بہت سے ریزننگ ہم ریشنل بیسس پر چاہ رہے ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ دونوں اینگل سے بتاتی ہوں۔ لیٹس سے پہلا اینگل، الحمدللہ میرا بلیف ہے کہ قرآن پڑھنے والے جہاں دنیا اور اس کے حالات کے لیے قرآن اور حدیث سے
गाइडेंस लेते हैं, साइमल्टेनियसली वहाँ मुसलमान जो कि वाक़यतन इस्लाम की स्पिरिट समझता है, वो बाकी दुनिया के पर्सपेक्टिव से भी एनालिटिकल अप्रोच ज़रूर अडॉप्ट करता है। यानी दुनिया को इंटेलेक्चुअल और क्रिटिकल लेंस से भी एनालाइज़ करते हैं। लेट्स से ये बात तो डन हो गई। हर वो चीज़ जो आपकी इबादत में हिंड्रेंस बनेगी, हर वो चीज़ जो आपकी हया को कम करने का रीज़न बनेगी, हर वो ड्रामा, मूवी, वीडियो गेम और एनीथिंग जो आपके अंदर से अदब, शफ़क़त, खौफ़े खुदा, आखिरत का डर, कब्र का डर निकालने की वजह बन रही है, बस समझ लें वहाँ ब्रेक लगा दें, ब्रेक लगा दें। If any video game is making you that much harsh कि आपसे अपने छोटे बहन-भाई से शफ़क़त से बात नहीं होती, आप अपनी अम्मा को सीधे मुँह जवाब नहीं दे सकते, आप अपने अब्बा से माथे पे 6 बल डालकर बात करते हैं बिकॉज़ आप जो वीडियो गेम खेल कर आ रहे हैं, उसने इस वक़्त आपको इतना हाई कर दिया है कि आपका किसी से अच्छे मूड में बात करने का दिल नहीं चाह रहा और आप हार गए हैं बिकॉज़ आप अपने घर से खेल रहे थे और आपके 2 फ्रेंड्स अपने-अपने घरों से खेल रहे थे एंड यू एक्चुअली लॉस्ट द गेम। और जब क्योंकि आप हार गए हैं, तो अब आपका मूड खराब है और क्योंकि आपका मूड खराब है, अब आप अपने अम्मी-अब्बू से, बहन-भाइयों से या अपने स्पाउस से सीधे मुँह बात नहीं कर सकते। If this is the case, then your video game is actually falling under the category of lahwun. Straightforward. इस्लाम बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, इसको समझें, कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप कहें पता नहीं ये अच्छा मैं रोज़ सुबह उठ के चाय का कप पकड़ के मॉर्निंग शो देखने बैठ जाती हूँ। अच्छा तो ये तो लग़वन की कैटेगरी में आएगा, गुनाह तो नहीं हो रहा ना मुझे? अगर उस मॉर्निंग शो को देखते हुए आपको सामने बैठी हुई टीवी में नज़र आने वाली औरत की ड्रेसिंग किसी कॉम्प्लेक्स का शिकार करिए। मेरे पास ऐसे कपड़े नहीं हैं, मैं ऐसा डिज़ाइनर नहीं पहन सकती, मैं इतनी स्मार्ट नहीं हूँ, मैं इतनी गुड लुकिंग नहीं हूँ, मैं इतनी खूबसूरत या मेरे पास जो है वो ऐसा जैसा स्टेज बना हुआ है इस वक़्त बैकग्राउंड बना हुआ है वो मेरा घर नहीं है। अगर ये कॉम्प्लेक्सेस आपको हिट कर रहे हैं, बज़ाहिर बहुत बिनाइन है, बट दिस इज़ एक्चुअली फॉलिंग अंडर द कैटेगरी ऑफ lahwun. Leave those morning shows because you are not learning anything good for your life. You are not learning anything good for your grooming of the personality. You are not learning anything good for your spirituality. Leave them. They are falling under the category of lahwun. यही सब चीजें अगर हमें समझ आ जाएं तो हमें बहुत आराम से दीन का पर्सपेक्टिव और उसका स्ट्रक्चर बिल्कुल वाज़ेह नजर आ जाएगा। अच्छा, अब देखें जब हम कहते हैं कि एक तो इस्लाम ना हर चीज़ के ऊपर बस बैन कर दो, खत्म कर दो, ये करता है। नहीं, ये सिर्फ इस्लाम नहीं करता। एवरी सेंसिबल ह्यूमन बीइंग हू इज़ एबल टू जस्ट यूटिलाइज़ ट्रू इंटेलेक्ट, who can able to use analytical skills, who can able to do the comparison दुनियावी लिहाज से लीव दीन असाइड आप दुनियावी लिहाज से भी एंटरटेनमेंट के फायदे और नुकसान काउंट कर सकते हैं। मैंने नहीं इसलिए आपसे मैंने आपको पहले ही कह दिया था मैं ये नहीं कह रही कि होलिस्टिकली एंटरटेनमेंट की इजाजत और गुंजाइश नहीं है। मैंने कहा था ऐसी एंटरटेनमेंट जो हमें हमें इंसान बनने से दूर कर दे, ज़िम्मेदारियाँ निभाने से दूर कर दे, दैट इज़ फॉलिंग अंडर द कैटेगरी ऑफ lahwun। अब सुनिए, हम अगर दुनियावी एंगल और बिल्कुल दुनियावी लेंस से चीज़ों को देखें, सिर्फ एंटरटेनमेंट को ज़रा सोचिए, आप में से मेजॉरिटी यहाँ पर ख़वातीन जहाँ तक मेरा आइडिया है, हम जो यहाँ बैठे हुए हैं वो सब अराउंड 35-40 और मे बी इसके ऊपर ही होंगे। मैक्सिमम चलें हम समझ रहे हैं कि हमारे पास ऑडियंस जो है वो बिटवीन द एज ऑफ 28 टिल 50-60 बैठी है। ज़रा अपने-अपने ज़हन में डेफिनिशन लेकर आइए एंटरटेनमेंट की और अपना बचपन याद करें कि आपके लिए एंटरटेनमेंट क्या थी? जैसे अगर मैं अपना बचपन याद करती हूँ, तो एंटरटेनमेंट का जो मेरा कॉन्सेप्ट था, उसका मेजर पार्ट लागिबुन की कैटेगरी में था।
लाइबुन अब आपको पता चल गया है क्या है। वो गेम्स जो हम फिज़िकली खेलते थे। सो अगर मैं लहवुन, लग़वुन और लाइबुन के अंडर अपने बचपन की एंटरटेनमेंट को एनालिटिकल स्केल से देखूँ, तो हम में से ज़्यादातर की जो जिसको आप कहते हैं फन की डेफिनिशन थी, वो लाइबुन पर फ़ोकस्ड होती थी। गेम्स दोज़ वी प्ले विद लिम्ब्स, फिज़िकल गेम्स। और साथ-साथ हमारे बचपन में कुछ एनालिटिकल इंटेलेक्चुअल गेम्स थी। जैसे हम राइटिंग गेम्स खेलते थे, हम बोर्ड गेम्स खेलते थे। आप में से मेजॉरिटी ख़वातीन ने नेम प्लेस एनिमल थिंग वो खेला होगा, जहाँ पर 4 कज़िन्स इकट्ठे होते थे, सब कॉपी पेंसिल पकड़ के बैठ जाते थे और अगर कोई आपके घर मेहमान आए होते थे, तो सब पेज फाड़-फाड़ के एक-दूसरे को दे रहे होते थे और नेम प्लेस और एनिमल खेलने लग जाते थे। सो ये हमारे फन डेफिनिशंस थे। ये हमारे एंटरटेनमेंट स्केल्स थे जिनके ऊपर हम वक़्त गुज़ारते थे। अब हम हमारा बचपन क्या था? वी वर अलाउड टू वॉच टीवी ओनली फॉर 40 टू 45 मिनट्स फॉर द कार्टून्स ओनली, दैट्स इट। उसके अलावा हमारा कोई कंसर्न टीवी के साथ होता नहीं था। टीवी इतना ज़्यादा उस वक़्त अवेलेबल भी नहीं था, इतनी ब्रॉडकास्टिंग होती भी नहीं थी और उसके बाद बावजूद भी अम्मा-अब्बा जो थे वो लिमिटेड टाइम के लिए सिर्फ़ टीवी अलाउ करते थे। हमारे हाथों में हमारे बचपन में फ़ोन नहीं होते थे। हुँ? हाँ, कैलकुलेटर्स होते थे हमारे। मैथ्स कर रहे हैं, अलजेब्रा कर रहे हैं, ट्रिग्नोमेट्री करनी है तो हमारे वो ख़ास किस्म के जो थे वो कैलकुलेटर्स होते थे। भागना, दौड़ना, एक-दूसरे के घर जाना, घूमना-फिरना, इट वाज़ सो कॉमन और यही थी हमारी डेफिनिशन ऑफ एंटरटेनमेंट। अब हम एक नॉर्मल अगर एक ऐसे घराने की बात मैं कर रही हूँ, जिस जिस घराने में मैंने आँख खोली, जो अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तानी माशरे की वैल्यूज़ थीं, जिसको आप कहते हैं मुसलमानों के बेसिक अखलाकियात, वो अपनी जगह मौजूद थे, इंटैक्ट थे। रिलिजियस बहुत सी नॉलेज नहीं थी, बस इतना कि नमाज़ पढ़नी है, झूठ नहीं बोलना, किसी की बुराई नहीं करनी, किसी को धोखा नहीं देना। दिस वाज़ द बेसिक बेसिक इस्लाम जो कि आँख खुलते साथ हमने देखा है। तो अब ये हमारी दुनिया थी ना, तो ये दुनियावी एंगल है हमारा। उसमें हमें ये नहीं पता था कि ओहो! अच्छा ड्रामा देखने से वक़्त ज़ाया होता है। ऑल्दो हम नहीं देखते थे, मेबी हमारी अम्मा देखती हों, मेबी हमारी अम्मा जो हैं वो डाइजेस्ट पढ़ती हों या मैगज़ीन्स बहुत आते थे उस वक़्त वो पढ़ती हों या नॉवेल्स पढ़ती हों, लेकिन हम ये नहीं सोचते थे अम्मा के ऊपर जो है वो डंडा लेके खड़े हैं। क्या ये अलाउ है जो आप कर रही हैं? हमें कुछ नहीं पता था बिकॉज़ हमें एज़ सच इन चीज़ों का इल्म नहीं था। सो यही हमारा एंटरटेनमेंट था, घूमना-फिरना, एक-दूसरे के साथ फिज़िकल गेम्स खेलना, एक-दूसरे के घर आना-जाना, नानी-दादी, बड़े लोगों से कहानियाँ सुनना और एक खूबसूरत टाइम जो हमारा एंटरटेनमेंट था, मत भूलें और वो बिल्कुल जायज़ आप ये सारे एंटरटेनमेंट मैं आपके सामने खोल क्यों रही हूँ? ताकि हमें ये पता चले कि एंटरटेनमेंट मना नहीं करता इस्लाम। इट्स नॉट लाइक वो सब डेफिनिशंस जिनको हम एंटरटेनमेंट के अंडर रखते हैं, वो सब की सब लाहौन में जाती हैं। नहीं, दैट वाज़ द थिंग जो बिल्कुल जायज़ थी एंटरटेनमेंट के अंदर। क्यों? इसलिए कि वो वक़्त था जब हमारा एंटरटेनमेंट ये भी होता था कि हम सिबलिंग्स आपस में घंटों बातें करते रहते थे। बहन-भाई आपस में चैटर बॉक्सेस बोले जा रहे हैं। बस हर एक को बोलना है और हर एक के पास बताने के लिए और शेयर करने के लिए इतना कुछ होता था कि जहाँ 3-4 बहन-भाई कमरे में बैठ जाते थे, उफ़! अम्मा का सोना मुश्किल हो जाता था। एक ऊधम मचा होता था। क्यों? इसलिए कि हर एक को स्कूल की, कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की स्टोरी शेयर करनी होती थी। अब ये बताएँ, ये जो मैंने आपके सामने एक पूरा बचपन स्ट्रेच करके रख दिया है, ये हमारा फन था, ये हमारी एंटरटेनमेंट थी और ये लाउन नहीं बनता था। एंटरटेनमेंट की भी इंसान को ज़रूरत है, फन की भी टू सर्टेन एक्सटेंट इंसान को ज़रूरत है। हर इंसान के लिए फ्री टाइम चाहिए होता है। हर इंसान को कुछ रिलैक्सिंग टाइम चाहिए होता है। हर इंसान को कुछ मी टाइम, फन टाइम चाहिए होता है। कुछ ना कुछ रिक्वायर्ड होता है। दिस इज़ हाउ वी एक्चुअली परफॉर्म आवर एक्टिविटीज़। The human body, the human soul need a little time to relax, to re-energize and have some fun.
یہ بلٹ ان ہے ہمارے اندر. بالکل جیسے ہماری کئی دوسری نیڈز ہیں ایسے ہی سم لیول آف انٹرٹینمنٹ از آر ہیومن نیڈ. اور یہ میں نے آپ میں سے بہت سو کا آئی ایم شیور بچپن کھول کر رکھ دیا ہے. یہ ہماری فن ایکٹیویٹیز تھیں اور اس میں آپ سب بھی گواہ ہیں کہ ہماری یہ فن ایکٹیویٹیز ہمیں لاہون تک نہیں لے جاتی تھیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم اپنے کھیل تماشوں کے بعد اور اپنی فزیکل دوڑ بھاگ کے بعد جب گھروں کے اندر آتے تھے تو اپنی اما کو ماتھے پر بل ڈال کر نہیں دیکھا کرتے تھے. میز پر بیٹھ کے یہ نہیں کہتے تھے اما لا کے دیں جوس کا گلاس، بلکہ کچن میں اما کے پاس جا کے کھڑے ہو جاتے تھے. اگر خود نہیں نکالتے تھے کہ اما دے دیں، اما یہ بنا دیں، اما یہ کر دیں. اس وقت بھی ہمارے موڈ سوئنگز بھوتوں کی طرح کے نہیں ہوتے تھے. آج کل تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ، اتنا سا بچہ، لٹرلی آئی کین سے ٹانگ برابر بچہ، اور وہ اسکول سے 3-4 گھنٹے کیا ہو کر آتا ہے، اس کے بعد وہ پورا بھوت بنا ہوا ہوتا ہے. موڈ خراب ہے اور اما بیبی بیبی کا موڈ خراب ہے، بیبی تھک گیا ہے، بیبی کا دل نہیں چاہ رہا کسی سے بات کرنے کا، اور بیبی ہیں کہ ٹینٹرمز تھرو کر رہے ہیں اور ایٹیٹیوڈ دکھا رہے ہیں. یہ حال ہو گیا ہے. اچھا، ہمارا انٹرٹینمنٹ، ہمارا فن وہ لاہون کی کیٹیگری میں نہیں گیا. اس نے ہمیں تمیز بھی سکھا کر رکھی، اس نے ہمیں چھوٹوں سے شفقت کے ساتھ بھی رکھا، اس نے ہمیں کافی حد تک انسان بنا کر رکھا، کافی حد تک الحمدللہ. اب وقت آگے بڑھا. I'm talking about back in 2005. آپ میں سے وہ سب بہنیں ہو سکتا ہے جن کے بچے اس وقت بالکل یا تو نیو بورن ہوں یا وہ اس وقت اپنی میرج لائف شروع کرے ہوں. ذرا سوچیں 2005. And right now I'm giving you analytical اس وقت اپروچ بالکل دنیاوی لحاظ سے جو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری نے بدل دی ہے. کیا 2005 آتا ہے اور یوٹیوب کے اوپر، یوٹیوب 2005 میں بائی دا وے صرف 1 سال کا تھا. فیس بک کے اس وقت صرف 12 ملین یوزر تھے. 2005 میں نو ایپل ٹی وی، نو انسٹاگرام، نو اسنیپ چیٹ، نو اسمارٹ فون. 2005 وقت آگے بڑھا، انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں شفٹ آیا. اب آپ دیکھیں جب آپ کا اور میرا بچپن تھا اس وقت یوٹیوب نہیں تھا. سو وی جسٹ ہیو 1 hour ٹی وی جو بھی آتا تھا اور لمیٹڈ ٹی وی، لمیٹڈ چینلز. 2005 کے بچے کے پاس یوٹیوب آ گیا، فیس بک آ گیا. موو فارورڈ ان ٹائم، آپ اپنی انالیٹیکل اپروچ سے انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کتنا اپنے بریکٹ سے آؤٹ ہوئے ہیں. 2016، اب میں 2016 ابھی سے اس وقت جو ہوں 5 سال پرانی بات کر رہی ہوں. 2016 کے فگرز کے مطابق یوٹیوب 2005 سے یہاں تک پہنچ گیا کہ 1 منٹ میں پوری دنیا میں یوٹیوب پر 300 آر ویڈیوز اپلوڈ کی جاتے ہیں. 2016 نیٹ فلکس انٹروڈیوس کرا دیا گیا دنیا کے اندر، انسٹاگرام آ گیا، اسنیپ چیٹ آ گیا، اسمارٹ فونز آ چکے، ایپل ٹی وی آ چکا. صرف انٹرٹینمنٹ شفٹ نہیں آ رہا، صرف انٹرٹینمنٹ انڈسٹریز نہیں بدل رہی، سائیکولوجیکل گراؤنڈز پر یہ سب سوشل میڈیا، یہ سب انٹرٹینمنٹ انڈسٹری انسانوں کی پرسنالٹی بدل رہی ہے. اس لیے کہ ڈراما، فلم، سوشل پلیٹ فارمز یہ سب اب کیا کر رہے ہیں؟ دے آر ٹرانسفارمنگ دا وے وی سی دا ورلڈ. آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ کہیں نہیں میں تو ایسے ہی ذرا ریلیکس کرنے کے لیے ڈراما دیکھ لیتی ہوں، موویز دیکھ لیتی ہوں، ٹی وی شوز دیکھ لیتی ہوں. بچے کیا کہتے ہیں؟ یونیورسٹی سے تھکا ہوا آیا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے اپنا ٹی وی شو دیکھنے جا رہا ہوں، پلیز میں اپنی پلیٹ لے کے اندر جا رہا ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے، از دس ناؤ جسٹ a thing to watch or it's a thing to give you the perspective? It's actually the thing to give you the perspective. It's actually the thing which gives you a thinking platform. آپ اب اپنی عقل کے لینس سے نہیں، انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے لینس سے دنیا کو دیکھتے ہیں. ویڈیو گیمز، ہمارا بڑا سوال ہوتا ہے. ویڈیو گیمز
वीडियो गेम्स जिस तरह की अब बन गई हैं, उन्होंने फंक्शनैलिटी बदल कर रख दी है। क्यों? जो गेम्स हम लागिबुन की कैटेगरी में फिज़िकली खेला करते थे, भागना, दौड़ना, कैंप फायर, बस कुछ भी नहीं, एक-दूसरे के पीछे भाग रहे हैं, हाइड एंड सीक खेल रहे हैं, हुँ? सीरियसली मासूम गेम्स, वो ना लाहवुन की कैटेगरी में थे और ना लग़वुन की कैटेगरी में थे, इन फैक्ट दे वर हेल्दी लागिब, बिकॉज़ वो हेल्दी एक्टिविटीज़ थी। हमारी एंटरटेनमेंट जो थी, जो हमारा बचपन था, जो हमारा फन था, उसमें 2 क्वालिटीज़ उसको लाहवुन बनने से बचाती थीं और हमें हमारे फ़राइज़ से गाफ़िल नहीं करती थीं। व्हाट वाज़ दोज़ 2 क्वालिटीज़? हमारा एंटरटेनमेंट शेयर्ड था, मिलकर एक-दूसरे को एंटरटेन करते थे, मिलकर एंटरटेनमेंट और फन किया करते थे और हमारा एंटरटेनमेंट और फन इंटरैक्टिव था। दैट्स द मेन डिफरेंस। आज ब्रॉडकास्ट एंटरटेनमेंट हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं। हर कोई अकेले-अकेले अपनी-अपनी पसंद का एंटरटेनमेंट कंज़्यूम कर रहे हैं। आपको जो पसंद है आप अपने अपने मोबाइल और लैपटॉप में देखती हैं। आपके हस्बैंड को जो पसंद है वो अपने मोबाइल और लैपटॉप में देखते हैं। आपके बच्चों को जो पसंद है दे हैव देयर ओन लैपटॉप्स एंड मोबाइल्स। ना सिर्फ अकेले-अकेले हम अपना एंटरटेनमेंट कंज़्यूम करते हैं, बल्कि मेजॉरिटी लोगों को, इट्स नॉट जस्ट अबाउट यंगस्टर्स बाय द वे, वेरी सॉरी टू से, इट्स अबाउट एडल्ट्स आल्सो। यंगस्टर्स हो या एडल्ट्स हो, बहुत से लोगों को इस एंटरटेनमेंट को कंज्यूम करने के लिए प्राइवेसी भी चाहिए बाय द वे। समझ आती है मेरी बात, ये जो मैं इस वक्त कह रही हूँ? हमारा एंटरटेनमेंट का टाइम है, सो वी नीड आवर प्राइवेसी, है या नहीं? हर बच्चा अपने कमरे में, कमरा बंद, एंड इट्स मी टाइम। कमरा क्यों बंद है? बताएं क्यों? Because the content they are watching might be or definitely is distracting or disturbing for the mother. और आप सब जानती हैं, मैं यही एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप लोगों ने अपने आप को इस प्लेटफ़ॉर्म से दूर रखा हुआ है। अगर नहीं रखा हुआ और साथ-साथ आप कुरान की स्टूडेंट हैं, प्लीज़ डोंट डिले। ज़ाहिर-सी बात है मैं डंडा तो नहीं चला सकती, ना मेरा ये काम है डंडा चलाना, मैं सिर्फ़ आपको मोटिवेट कर सकती हूँ। लीव द प्लेटफ़ॉर्म ऑफ नेटफ्लिक्स, लीव इट। How Netflix has changed the environment of entertainment industry, we all know this very well. आपको आप माशाल्लाह पढ़ी-लिखी ख़वातीन हैं और आपको पता है कि क्या कुछ नहीं कंटेंट दिखाया जा रहा। हर बच्चा अपने कमरे में बंद होकर अपना एंटरटेनमेंट कंज़्यूम कर रहा है और कमरे में बंद नहीं होता, जब बाहर आते हैं, तो वही एंटरटेनमेंट उनके फ़ोन की शक्ल में उनके हाथ में होता है। उस फ़ोन पर इतना फ़ोकस्ड होता है कि कमरे से बाहर आकर भी आस-पास की दुनिया और लोगों पर फ़ोकस नहीं होता है। हम सब, इट्स नॉट अबाउट जस्ट अगेन बच्चास, मैं एडल्ट्स की बात भी कर रही हूँ। हो सकता है हम भी उसमें शामिल हों। हर बंदे के फ़ोन पर पासवर्ड है। क्यों? ओके, आप कह सकते हैं इट्स अ फ़ोन रिक्वायरमेंट, या तो आपको अपना फेस आइडेंटिफिकेशन देना है या थंब इम्प्रेशन, फिंगरप्रिंट देना है या पासवर्ड देना है। सो ईज़िएस्ट मैंने पासवर्ड दे दिया। ओके, वेल एंड गुड, ठीक है। आई कैन अंडरस्टैंड कि आपके फ़ोन की रिक्वायरमेंट थी। बट विल यू बी फाइन बाय गिविंग योर पासवर्ड टू एवरी पर्सन इन योर होम? अम्मी को भी दिया, अब्बू को भी दिया, शौहर को भी दिया, बीवी को भी दिया, सबको दिया हुआ है, बहन-भाइयों को भी दिया हुआ है। शौहर-बीवी एक-दूसरे से पासवर्ड शेयर कब नहीं करते? कब नहीं करते? व्हेन देयर इज़ समथिंग फिशी। आई एम सो सॉरी अगर आप इससे ऑफेंडेड हो रही हैं, बट दैट्स अ फैक्ट। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। अदरवाइज़ इट्स सीरियसली लूप होल्स देने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप बाज़ ख़वातीन क्या लूप होल देती हैं? अच्छी दीनी मिज़ाज की। वो एक्चुअली गैलरी में ना मेरी कुछ हिजाबी फ्रेंड्स की पिक्चर्स हैं जिसमें उन्होंने हिजाब नहीं पहना हुआ। ओके, बाय द वे आपने उनकी हिजाब के बगैर की तस्वीरें अपनी गैलरी में क्यों रखी हैं? कल को खुदा ना खास्ता अगर आपका फ़ोन स्नैच हो जाता है, कहीं गिर जाता है, तो आपके उस गैलरी के अंदर किसी हिजाब वाली औरत की बेहिजाब तस्वीर से उसकी तो कहीं न कहीं जो है वो चीज़ें एक्सपोज़ हो सकती हैं। तो आपने उसको डिलीट क्यों नहीं किया फ़ौरन से पहले? सो नो लूप होल्स माय डियर
सिस्टर्स, अगर स्पाउसेस एक दूसरे के साथ अपना मोबाइल पासवर्ड शेयर नहीं करते, दिस मीन्स देयर इज समथिंग फिशी। अगर औलाद माँ बाप से अपना पासवर्ड शेयर नहीं करती, स्ट्रेट फॉरवर्ड, इसके अंदर कंफ्यूजन नहीं है, नो ग्रे एरिया, स्ट्रेट फॉरवर्ड उनके मोबाइल में कुछ तो गलत है, जो उनको मालूम है कि माँ बाप को पता चल गया तो गलत है और डांट पड़ेगी। सो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का शिफ्ट आपको नजर आ रहा है। वो सिबलिंग्स जो एक दूसरे से, आप और मैं, जो हम एक दूसरे से अपनी कहानियां सुनाते थकते नहीं थे, वो सिबलिंग्स जो बातें करते हुए थकते नहीं थे, आज आप दो बहन भाइयों को, दो बहनों को, दो भाइयों को, फैमिली में सिबलिंग्स को देख लें, आपस में बात करने का वक्त ही नहीं है, दिल ही नहीं चाहता। वक्त तो दूर की बात, वक्त हो भी तो काउच पर लेटे रहते हैं अपना मोबाइल पकड़ के, दिल नहीं चाह रहा। अम्मा कहती बेटा, घर में दो भाई आपस में बातें करो। क्या बातें करूं? आई डोंट हैव एनीथिंग टू से हिम। वो भी कहता है मेरे पास तो कुछ नहीं है इससे बात करने के लिए। क्यों? इसलिए कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने सोशल मीडिया फ्रेंड्स जो इतने दे दिए हैं, जो आपको आगे से करेक्ट नहीं करते, जो आप पर गुस्सा नहीं करते, जो आपको जो है वो गलत गलत होने की बात पर गलत नहीं कहते, बस उनसे जो इतनी बातें हो जाती हैं। सो ह्यूमन साइकोलॉजी इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने बदल दी है। ना सिर्फ इस टाइप ऑफ एंटरटेनमेंट ने अपना रुख और शिफ्ट बदला है, ह्यूमन साइकोलॉजी बदली है, बल्कि ये कंप्लीटली लाहवुन की कैटेगरी बन गई है। ये कंप्लीटली इंसानों को नुकसान पहुंचा रही है। और मैंने ये सारे पर्सपेक्टिव अभी दीन के एंगल से तो आपके सामने रखे भी नहीं है। ये तो मैंने एक, जिसको आप कहते हैं रेगुलर वर्ल्डली फैमिली लाइफ मैटर्स, उनकी बेसिस और उनकी ग्राउंड्स पर मैंने आपके सामने ये फैक्ट्स एंड फिगर्स रखे हैं। एंटरटेनमेंट हमें लिटरली आज मैनिपुलेट कर रही है और शायद हमें इसका अंदाजा भी नहीं है। और जिनको अंदाजा हो गया है, उन्होंने भी शायद ऑस्ट्रिच एटीट्यूड अडॉप्ट किया हुआ है, आंखों पर हाथ रख के बैठ गए हैं और ये समझ रहे हैं कि शायद हमें और हमारी औलाद को कुछ नुकसान नहीं पहुंचेगा। आखिर दुनिया इतना डिप्रेशन रेट क्यों फेस कर रही है? The way movies, TV shows, and the dramas and all those social platforms are pushing us to think, हर इंसान अपने अंदर कॉन्स्टेंटली डिप्राइव्ड महसूस करता है अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर। इसी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने एक आज की औलाद को जो माइंडसेट दिया है, दिस इज डेंजरस इनफ। और अगर माँ बाप सिर्फ इस माइंडसेट पर काम करना शुरू कर दें, और या अगर वो इसको जरा डीपली समझना शुरू कर दें, आप और मैं अपने बच्चों को छोड़ नहीं सकते। वट एवर दे आर डूइंग, लेट देम डू। नेवर। कौन सा माइंडसेट है? आज की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री अल्लाह के कैटेगरी और लाहवुन की कैटेगरी में कैसे आई है? इस इंडस्ट्री ने जो इमेज दिया है यंग माइंड को, वो क्या? आपका घर कैद खाना है। आज की यूथ के सामने उसका घर का जो दायरा है, जो उसकी घर की चार दीवारी है, इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने, जी हाँ, इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने इतना मैनिपुलेट किया है आज की यूथ को कि आज की यूथ के लिए घर की चार दीवारी एक जेल खाना है। चाहे घर कितना लग्जूरियस हो, चाहे घर कितना नेमतों से भरा हुआ हो, चाहे घर में कितने नौकर हों, आई एम टेलिंग यू द बिटर ट्रूथ, बिटर ट्रूथ। बच्चों को इस चार दीवारी, जिसको घर कहते हैं, इसके बाहर की दुनिया कलरफुल लगती है, परफेक्ट लगती है, ग्लैमरस लगती है, रंगीन लगती है। और घर की लग्जरीज उनको लग्जरीज नहीं लगती, जब भी तो नाशुक्रे हैं। उनको बस इस इंडस्ट्री ने, आप माने या ना माने मेरी बात, यू हैव राइट कि आप मुझसे इख्तलाफ करें, बट आई हैव अ क्लैरिटी। इस एंटरटेनमेंट मैनिपुलेटिंग इंडस्ट्री ने हमारी यूथ को ये बात सिखा दी है, असल फन, असल मजा घर की चार दीवारी के बाहर है। फिर चाहे वो ढाबे पर बैठकर चाय पिए, टूटी हुई कुर्सी पर, टूटी हुई मेज पर, टूटे हुए मट्टी के कप के अंदर, बट दे विल एंजॉय। और आप महंगी सी महंगी क्रॉकरी में उनको डिनर कराएं और लंच कराएं, दे विल नॉट एंजॉय। वो खुश नहीं होते, शुक्रगुजार नहीं होते।
उनके चेहरे के ऊपर वो चमक नहीं आती जो उस ढाबे पे बैठ के उनको आ जाएगी, बिकॉज़ राइट नाउ दे आर आउट फ्रॉम द होम, दे आर आउट फ्रॉम द प्रिज़न ऑफ द होम। वो उस घर की चारदीवारी की जेल से बाहर हैं। आज हो क्या रहा है? किसी मुल्क के छोटे से फ्लैट में 4 लोगों के साथ आपका बच्चा स्टूडेंट बन के रह लेगा। हुँ? अपने घर में तो एक भाई के साथ भी कमरा शेयर नहीं होता, एक बहन के साथ भी कमरा शेयर नहीं होता, बट किसी दूसरे मुल्क में जाएँगे, वहाँ जाके किसी फ्लैट में 4-6 लोगों के साथ रहेंगे, चाहे वहाँ पर बाथरूम भी खुद धोएँ, बर्तन भी खुद धोएँ, खाना भी खुद पकाएँ, जो कि अपने घर में कभी नहीं किया। मैं ये नहीं कह रही कि ये काम अपने हाथ से करना गलत है। नहीं, बिल्कुल, अगर ये काम अपने हाथ से किया है, मगर बी रियलिस्टिक, सच बोलें, आज के इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी, उसने दूसरों के साथ तो झूठ बोलना शुरू किया ही किया। आज का इंसान अपने आप से भी सच नहीं बोल सकता। आज का इंसान अपने आप को भी सच बोलकर अपनी गलती नहीं बता सकता। हम मुसलमान इतने पिटे हुए क्यों हैं हर तरफ से? इसलिए कि हम अपने साथ भी सच नहीं बोलते। हम एक तरफ कुरान पढ़ रहे होते हैं, एक तरफ हम कुरान के कोर्सेज़ पर कोर्सेज़ कर होते हैं, और इल्ला माशाअल्लाह, अल्लाह के बंदे नेक भी होते हैं, देयर इज़ नो डाउट, लेकिन मेजॉरिटी का हाल यही है, कुरान पढ़ा भी रहे हैं, बट अपने आप से हम सच नहीं बोलते। जिस अप्रोच, मैं नहीं कह रही अपने हाथ से काम करना गलत है, लेकिन जिस अप्रोच से यूथ घरों से पढ़ाई के नाम पर दूसरे मुल्कों में भाग रही है या भागती है, या जिस अप्रोच से माँ-बाप उनको बाहर भेजते हैं, इस सच्चाई को भी एडमिट करना और मेंशन करना ना भूलें। अगर आपने ये कहा कि हाँ, हम तो पढ़ाई के लिए भेजते हैं, धोखा दे रहे हैं आप अपने आप को। और अगर बच्चा ये कहता है कि अपने फ्यूचर के लिए जा रहा हूँ, धोखा दे रहा है। उसके दिल की आवाज़ सुनें, अगर किसी से वो दिल की बात कहता है ना, कहेगा मुझे घर की चारदीवारी से बाहर जाना है, इस पुलिसिंग से बाहर जाना है, मुझे बस घर की चारदीवारी से आज़ादी चाहिए। सच है या नहीं? रेशो निकाल कर देख लें। जो बच्चे घरों से पढ़ाइयों के लिए दूसरे मुल्कों में जाते हैं, 98% उनकी अप्रोच घर से आज़ादी है। वरना माँ-बाप के घर की लग्ज़रीज़ और आरामदेह माहौल, नौकर ही नौकर, कौन छोड़कर जाता है? ये माइंडसेट बना है ना, इसमें एक बड़ा हाथ मैनिपुलेटिंग एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का है। मैनिपुलेटिंग एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, जो जिन्होंने आज़ादी के नाम पर ये डेफिनिशंस घोल कर हमें पिला दी हैं। और ये माइंडसेट, ये जो कॉन्सेप्ट उनके ज़हनों में आ गया है, बस ये उनको इतना बेचैन रखता है कि हमें मौका मिले और घर से बाहर भागें। दिस इज़ डिज़ास्टर ऑफ दिस न्यू शिफ्टिंग एंटरटेनमेंट। ये बहुत सटल वे में इंसानों के दिमाग में इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने, जो लाहवुन की कैटेगरी में है, डाल दिया है। आप चाहे मेरी इस बात को किसी भी कवर में छुपाने की कोशिश करें, बट द ट्रू फैक्ट और द बिटर फैक्ट इज दिस, जो मैंने आपके सामने बयान किया है। अक्सरियत जो बाहर जाती है पढ़ाई के नाम पर, वो बूढ़े वालिदैन की ना बीमारी सुनकर वापस आती है, ना बुढ़ापे में उनका सहारा बनने के लिए वापस आने का सोचती है। मजबूर नहीं होती। कब मजबूर होती है? जब विरासत का लीगल हेयर बनकर अपना शेयर उनको माँ-बाप के माल से समेटना होता है। कैसे बन गई ऐसी औलादें? आज से 2 नस्लों पहले तो ये हाल नहीं था। साइकोलॉजिकल मेकअप इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने मैनिपुलेट करके रख दिया है, बिगाड़ दिया है इंसानियत की सोच और अप्रोच को। और इसके रिपल इफेक्ट आ रहे हैं इंडिविजुअल पर, फैमिली पर, इंसानियत पर, माशरे पर और दुनिया पर। मैंने तो अभी दीनी पर्सपेक्टिव में बात ही नहीं की। आप देख लें आपके सामने एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने जो हशर किया है। तो लाहवुन, लग़वुन, लाइबुन, ये 3 इस वक़्त वो पंजे हैं, जिन्होंने एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के थ्रू इंसानियत को जकड़ लिया है और उसका साइकोलॉजिकल मेकअप चेंज कर रहे हैं। उसको उसके मकसद से गाफिल कर रहा है। रैपिडली चेंजिंग एंटरटेनमेंट शिफ्ट्स एक भंवर हैं, व्हर्लपूल हैं, जो हमें और हमारी औलादों को ना सिर्फ खालिक कायनात से दूर कर रहे हैं, हमें एक दूसरे से दूर कर रहे हैं। इट्स टाइम टू अंडरस्टैंड एंड टू अडॉप्ट द एनालिटिकल स्किल। सोचें,
मैंने कोई आपके ऊपर इस वक़्त किसी चीज़ का फ़तवा नहीं लगाया है। जो कर रहे हैं, ज़रा सोचें और समझें। अभी मेरा लेक्चर ख़त्म नहीं हुआ। वी विल स्टार्ट इंशाअल्लाह पार्ट 2 ऑफ अल्हाकुम इन नेक्स्ट थर्सडे क्लास। और आपका दिल ये चाहता है आप आएँ और अपने बच्चों के साथ बैठें एंड डू अटेंड दीज़ सेशंस। बट ये कुरान है। ये सिर्फ़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के इंसानों के मसाइल हल करने नहीं आया था। ये रहती दुनिया तक के इंसानों को सॉल्यूशंस देने आया था। ये मेरी किताब है। अपनी अक्ल से सोच लें, अपनी इस आयत की रोशनी में अपनी अक्लों से इधर-उधर डेमोग्राफिक फिगर्स को देखते हुए और डिफरेंट जनरेशंस के अंदर कंपैरिज़न करते हुए देखें कि इस एंटरटेनमेंट के नाम के ऊपर इंसानों के ज़हन की मयार को कितना बदला गया है और बदला जा रहा है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे लिए कुरान से मोहब्बत करना, कुरान का इल्म हासिल करने के बाद अपने अमल को सँवारना आसान बना दे। अल्लाह हम में ताकत नहीं है कि हम अपने बच्चों को इस शिकंजे से, इस ट्रैप से निकाल सकें। अल्लाह हमें हिकमत सिखाइए और हमारी औलादों की हिफ़ाज़त फ़रमाइए। अल्लाह हमें वो सुकून दीजिए जो इस कलाम से हमारे सीनों में ऐसा उतर जाए कि हमें सोचने समझने की और दुरुस्त फ़ैसले करने की सलाहियत मिल जाए। अल्लाह हमें सिर्फ़ अपना मोहताज कर। अल्लाह दुनिया का खौफ़ हमारे ऊपर से हटा दे, मुस्तक़बिल का खौफ़ हमारे ऊपर से हटा दे, वो मुस्तक़बिल जो सिर्फ़ दुनिया के साथ अटैच है और हमें अपनी आखिरत से गाफिल रखता है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।